तुम कहते हो कि जब वो मुकद्दर में ही नहीं तो फिर दुआ क्यों मांगू मैं। तुम ये क्यों नहीं सोचते कि देने वाला मुकद्दर से और तुम्हारे वसवसों से बहुत बड़ा है। क्या हुआ अगर अल्लाह ने मुकद्दर का वो हिस्सा नामुकम्मल इसलिए रखा हो कि तुम उस खाली जगह को अपनी दुआओं से अपनी चाहत के मुताबिक मुकम्मल करोगे। क्या हुआ अगर वो सिर्फ एक दुआ की, सिर्फ एक सजदे की बात हो जिसके लिए तुम इतना तड़प रही हो। क्या हुआ कि अगर वही तुम्हारे नसीब में हो जिस पर तुम हिम्मत हार बैठे हो। सब्र से गुजार कर वो तुम्हारे यकीन का इम्तिहान लेता है। वो तुम्हें सजा नहीं देता, वो तो बस तुम्हें अपने करीब लाने के लिए आजमाता है, सिर्फ इसलिए कि अभी तक तुम्हें मंजिल का पता नहीं मिल सका। इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मायूस होकर चलना ही छोड़ दो, सिर्फ इसलिए कि तुम अब तक ये जान नहीं सके कि वो तुम्हारे लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं। इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम दुआ के लिए हाथ उठाना बंद कर दो। तुम जिससे राब्ता रखना चाहते थे उससे राब्ता नहीं रहा तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम अल्लाह से ही राब्ता तोड़ दो। उम्मीद उन्हीं के लिए है जो यकीन रखते हैं और मायूसी उन्हीं के लिए है जो इंतजार नहीं करते। इतना उलझा रखा है, सारी ताकतें तो तुम्हारे हाथ में है ना। दुआ के लिए हाथ उठाओ इन्हें और फिर देखो क्या नहीं होता। तुम्हारा सब्र तुम्हें उन मकामात तक पहुंचा सकता है जिनका तुम गुमा भी नहीं कर सकते, और इसके लिए तुम्हारा ये जानना जरूरी नहीं कि आगे क्या होगा या कैसे होगा। ये काम तुम अल्लाह पे छोड़ दो। तुम्हारा काम बस यकीन रखना है। मुमकिन से लेकर नामुमकिन तक, हासिल से लेकर ला हासिल तक, रोशनी और मौजे तुम में छुपे होते हैं और इन्हें तुमने खुद ही ढूंढना होता है। अल्लाह कोई भी कहानी अधूरी नहीं रखता, बस अंदाज मुख्तलिफ होता है, मगर वो हर किस्से को पूरा करता है। कोई भी खाली जगह हमेशा नहीं रहती, अल्लाह इसे किसी न किसी बेहतर चीज से भर ही देता है। जख्म कोई भी हो उम्र भर नहीं सताता, अल्लाह कोई न कोई मरहम का जरिया भेज देता है। मैं ये नहीं जानती कि कब पूरी होंगी, मगर मैं इतना जरूर जानती हूँ कि दुआएं कभी रद्द नहीं होती। सुनह यकीन रखते हो, कैसा यकीन कि जो चाहिए था वो उसी वक्त ना मिला तो मांगना ही छोड़ दिया, या फिर ऐसा यकीन कि ये कह दिया कि दुआओं से कुछ हासिल नहीं होता। यकीन ये थोड़ी है कि जब मांगा है तभी मिले। यकीन तो ये है कि दुआओं का सिलसिला ये सोचकर जारी रखा जाए कि जब अल्लाह चाहेगा तब मिलेगा, फिर देखना सब मिलेगा और जरूर मिलेगा। तुमने दुआ मांगी, तुम्हें लग रहा है कि कबूल होगी या नहीं, मगर कभी कभी अल्लाह ताला तुम्हारी ना सुनकर तुम्हें तकलीफ में डालता ही इसलिए है। वो तकलीफ एक वजह होती है अल्लाह की तरफ से, जो तुम्हें सब्र करने का हौसला देती है अल्लाह की तरफ से। तुम्हारी दुआओं की कबूलियत है, यही इल्तिजाओं का जवाब है, अल्लाह का जवाब। वो भी यही चाहता है, वो भी तुम्हें देने के लिए राजी है, बस वो तुम्हें सुनना चाहता है बार बार, क्योंकि तुम्हारा उसको बुलाना अच्छा लगता है। इसलिए ये वक्त आजमाइश का है, तुम्हारी आंखें रातों को गीली होंगी, दिल हजार बार टूटेगा, सब्र आजमाया जाएगा, इम्तिहान में डाला जाएगा, लेकिन ये वक्त भी गुजर जाएगा। हर मुश्किल के साथ आसानी है, तो ये मुश्किल बस थोड़ी ही बाकी रह गई है। तन्हाई अल्लाह के करीब करती है, लोगों के छोड़ जाने से घबराया ना करो। जब साथ कोई ना हो तो दिल खुद ही अल्लाह की तरफ रुजू करने लगता है। हम खुद ही अपनी बातें अल्लाह से शेयर करने लगते हैं। वो आंसू जो दिन भर रोक के रखे होते हैं, रात को अल्लाह को अपनी कहानी सुनाते वक्त खुद ही बहने लगते हैं। इसलिए खुद को तन्हा महसूस मत किया करो, अल्लाह है ना तुम्हारी तन्हाई का सुकून। दुआएं भी कबूल ना हो रही हूँ और अल्लाह की मदद भी कहीं से आते हुए नजर न आ रही हो, तो जान लो कि तुम्हारी आजमाइश का सबसे सख्त और मुश्किल वक्त चल रहा है। और जानते हो इस वक्त अल्लाह इंसान को क्यों इतना बेबस कर देता है, क्यों हर रास्ता उसके लिए बंद कर देता है? क्योंकि वो चाहता है यही बेबसी, यही तकलीफ, यही तड़प तुम्हें उसके पास खींच कर ले जाए।
وہ کہتا ہے جب میرا بندہ ٹوٹ کر مجبور ہو کر میرے پاس آتا ہے اور سسکتی ہوئی بے بس آنکھوں اور تھکا ہوا وجود میرے سامنے ملیا میٹ ہو جاتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ یا اللہ بس اب میں تھک گئی ہوں، تیری مدد کی، تیرے جواب کی منتظر ہوں، یا اللہ مجھ پر رحم فرما۔ تو میں اپنی رحمت کے سارے دروازے اپنے بندے پر کھول دیتا ہوں، وہ بھی جن کی دعا اس نے مجھ سے کی ہوتی ہے اور وہ بھی جو میری شان کے مطابق ہوتے ہیں، کیونکہ آزمائش جہاں سے میرے بندے کے لیے تنگ ہوتی ہے میں وہیں سے اس کے لیے آسان کر دیتا ہوں، کیونکہ یہ میرا وعدہ ہے اللہ کسی بھی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ اللہ اگر تمہارے سے سب کچھ لے بھی لے تب بھی وہ تمہیں کبھی خالی ہاتھ نہیں چھوڑتا۔ پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ تمہیں تمہاری کسی محبوب چیز سے آزمائے اور تمہیں خالی ہاتھ سسکتا ہوا چھوڑ دے؟ یہ وقت تمہارے لیے مشکل ضرور ہوگا، ایک ایک لمحہ مشکل ہوگا، لیکن یقین کرو یہ وقت بھی جلد ہی گزر جائے گا۔ تمہیں جو ابھی حالات ناممکن لگتے ہیں، لگتا ہے کہ تم اب کبھی سنبھل نہیں پاؤ گے، تو یہ بھی بس کچھ وقت کی ہی بات ہے، کیونکہ اللہ تمہیں اپنی جانب آنے کا موقع دے رہا ہے۔ تو رکو مت، بھاگ کر چلے جاؤ اس کے پاس، رکھ دو اپنا سر سجدے میں اس کے سامنے اور کہہ دو کہ یا اللہ تیری جیت ہوئی اور میں ہار گئی۔ اپنا سب کچھ اس کو سونپ دو، ایک دفعہ اسے کہو میں راضی ہوں تیری رضا پہ، تو بھی مجھ سے راضی ہو جا۔ پھر دیکھنا اللہ کیسے تمہیں اپنی رحمت کی آغوش میں لے لیتا ہے، وہ سمیٹ لے گا اپنی رحمت میں۔ جو بھی تکلیف اب تمہیں ناقابل برداشت ہے اللہ اسے کیسے سکون میں بدل دیتا ہے، اور جو تمہیں نہیں ملا اس کے بدلے وہ تمہیں کون کون سی نعمتیں عطا کر دیتا ہے۔ تمہیں اس سے بہتر نہیں بہترین عطا کرے گا جو تمہیں نہیں ملا۔ نہیں، پریشان نہیں ہونا، زندگی میں بہت سی ٹھوکریں لگتی ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، کبھی کبھی اللہ آپ کو بہت بڑی بڑی آزمائشوں میں ڈال دیتے ہیں، اس لیے نہیں کہ وہ ناراض ہوتا ہے، بلکہ اس لیے کبھی وہ آزمائش کے ذریعے ہمارے گناہ دھونا چاہتا ہے، کبھی کچھ سکھانا چاہتا ہے، اور کبھی اس آزمائش کے بدلے بہت بہتر اجر دینا چاہتا ہے۔ بس ایک بات دماغ میں بٹھا لو، جو ہوتا ہے، جو بھی سوئی چبھتی ہے اس میں بھی اللہ کی حکمت ہوتی ہے، اور جس دن آپ نے یہ بات اپنے دل کو سمجھا لی اور یقین کرنا شروع کر دیا، دیکھنا زندگی کتنی پرسکون ہو جائے گی۔ میری امی ہمیشہ کہتی ہے کہ جب تمہاری لاکھ کوشش اور دعا کے بعد بھی وہ دروازہ نہ کھلے جسے تم اپنے لیے بہتر سمجھتی ہو، تو پھر اللہ پر یہ سوچ کر چھوڑ دینا کہ اس کے پاس وسیلوں کی کمی نہیں ہے۔ جس نے یہاں تک کا راستہ دکھایا ہے وہ آگے بھی کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ اگر تمہارا سوچا ہوا راستہ تمہارے لیے بہتر ہے تو وہ خود ہی وسیلہ بنا دے گا، ورنہ اپنے راستوں کو تمہاری دعاؤں سے جوڑ کر تمہیں تمہاری منزل تک پہنچا دے گا۔ اگر اللہ نے تم سے کچھ ایسا دور کر دیا ہے جسے کھونے کا تم سوچ بھی نہیں سکتے تھے، تو اب وقت آ گیا ہے کہ خود کو اس چیز کے لیے بھی تیار کر لو جو اب اللہ اپنی رضا سے تمہیں دینے والا ہے، جو تمہارے سارے گناہوں کا مداوع کرے گا، کیونکہ ہماری پسند ہمیں تکلیف دے سکتی ہے لیکن اللہ کی پسند ہمیں صرف خوشیاں دینے کے لیے ہوتی ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ تم اب تھک چکے ہو، اس کو معلوم ہے کہ تمہارا دل اب بہت پریشان ہے، ہر وقت اس کے جواب کا منتظر رہتا ہے۔ اس کو پتہ ہے کہ تمہیں کتنے سجدے تکلیف میں کیے، کتنی راتیں بے سکونی میں اس کے سامنے بیٹھ کر گزاری ہیں۔ اس کو علم ہے کہ تمہارے اس خاموش دل اور نم آنکھوں میں کیسے راز چھپے ہیں، لیکن دیکھو تمہیں ابھی بھی صبر کرنا ہے، بہت صبر کرنا ہے، کیونکہ اب اللہ کا جواب زیادہ دور نہیں، اب اللہ کی مدد زیادہ دور نہیں۔ تمہیں گر کر پھر اٹھنا ہے، کیونکہ تمہارے اس صبر کا اجر اب تمہیں بہت جلد ملنے والا ہے۔ تمہارے اس ٹوٹے ہوئے دل کے لیے اب کوئی معجزہ ہونے والا ہے، بس تھوڑا اور صبر رکھو، اللہ کی مدد بہت جلد تمہیں بچانے والی ہے۔ تمہارا ٹوٹا ہوا دل بہت جلد ایک بار پھر سے کھل کر ہنسنے والا ہے، کیونکہ سنو
اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔